प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में सब ने रोज़ा रखा हुआ था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी रोज़ा रखा हुआ था। उनके दोनों बच्चे यानी हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अभी छोटे थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। मगरिब का वक्त होने वाला था, अफ्तारी का वक्त बिल्कुल करीब था। सब के सब मुसल्ला बिछाकर रो रो कर अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दुआ ख़त्म करके 4 रोटियां बनाई। उससे ज़्यादा उनके घर में अनाज भी नहीं था। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 4 रोटियां लेकर आईं तो पहली रोटी अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी। लेकिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सिर्फ आधी रोटी खाई और आधी रोटी अपने दुपट्टे के साथ बांध ली। ये देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ फ़ातिमा, तुम्हें भूख नहीं है? एक ही रोटी है, इसमें भी आधी अपने दुपट्टे में क्यों बांध रही हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, ऐ अली, हो सकता है कि मेरे बाबा जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसी बेटी कहलाएगी जिसका बाप भूखा हो। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दरवाजे पर खड़ी थी। ये देखकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ फ़ातिमा, तुम दरवाजे पर कैसे? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, पहले अंदर आइए। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंखों में आंसू थे। उन्होंने फरमाया, जब अफ्तारी की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाना भी खाया है क्या नहीं, इसलिए आधी रोटी अपने दुपट्टे में बांध कर ले आई। यह सुनकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने फरमाया, ऐ बेटी फ़ातिमा, अच्छा किया जो तू रोटी लेकर आई, वरना चौथी रात भी तुम्हारे बाबा की ऐसे ही हालत में गुजर जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगे। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से आपको रोटी खिलाऊंगी। फिर उन्होंने छोटे छोटे टुकड़े किए और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हाथों से खिलाने लगी। सुभान अल्लाह, क्या मोहब्बत है बाप बेटी के दरमियान। प्यारे दोस्तों, एक दिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ़ फरमा थे कि यहूदियों की कुछ औरतें आईं और कहने लगी, या रसूलल्लाह, हमारी शादी है, अगर आप अपनी बेटी को हमारे घर भेज दें तो हमें बहुत खुशी होगी और हमें फ़ख्र महसूस होगा कि प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हमारे घर तशरीफ़ लाई। प्यारे दोस्तों, इन औरतों का असली मकसद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नीचा दिखाना था। उनके पास बहुत ही खूबसूरत और महंगे लिबास थे जो उन्होंने शादी में पहनने के लिए तैयार किए हुए थे। उनका इरादा ये था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी वहाँ आएगी तो वो उनका मजाक उड़ाएंगी कि उनके पास पहनने के लिए अच्छा लिबास भी नहीं है। लेकिन प्यारे दोस्तों, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि ये औरतें किस मकसद से आई हैं और ये दावत क्यों दी जा रही है। फिर भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी दावत कबूल कर ली और उनसे वादा किया कि वह अपनी बेटी को उनकी शादी में ज़रूर भेजेंगी। इस दौरान हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पास ही बैठी ये गुफ्तगू सुन रही थी। जैसे ही अजान की आवाज़ आई, उन्होंने जाए नमाज बिछाई और नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई। नमाज के बाद उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे प्यारे रब, ऐ रब्बुल आलमीन, मुझे किसी लिबास की कोई ज़रूरत नहीं, कोई शौक़ नहीं, मैं जैसी हूँ खुश हूँ, लेकिन ये लोग मेरे बाबा को और आपके हबीब को नीचा दिखाना चाहते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हाथ उठाकर अर्ज़ किया, या रब्बुल आलमीन, अपने रहमत से ऐसा करम फरमा कि मुझे शर्मिंदगी महसूस ना हो। प्यारे दोस्तों, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि उनकी बेटी क्या दुआ मांग रही है। उन्हें यह भी मालूम था कि वो औरतें किस इरादे से आई हैं, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी खामोश रहे, क्योंकि उन्हें यकीन था कि उनका रब उनकी बेटी को कभी भी शर्मिंदा नहीं होने देगा। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाया और फरमाया, ए जिब्रील, जन्नत में जाओ और वहाँ से एक लिबास लेकर मेरे महबूब के घर चले जाओ और उनकी बेटी को ये लिबास दियाओ। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जन्नत से पाकीज़ा लिबास लिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर तशरीफ़ लाए। उन्होंने अदब से इजाज़त मांगी, या रसूलल्लाह, या हबीब अल्लाह, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाज़ा बंद किया हुआ था, कहा, आ जाओ। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बड़े अदब और एहतराम से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए जन्नत से एक लिबास भेजा है।
یہ پاکیزہ لباس پہن کر وہ یہودیوں کی دعوت میں شرکت کریں، یہی اللہ پاک کی رضا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، تمہارے لیے جنت سے لباس آیا ہے، اسے پہن کر تم یہودیوں کی دعوت میں شرکت کرو۔ پیارے دوستو، یہودی عورتوں نے بہت شاندار شادی رکھی ہوئی تھی، وہ اپنے گھروں میں تکبر کر رہی تھی، ہر عورت نے ایک سے بڑھ کر ایک مہنگے اور قیمتی لباس پہنے ہوئے تھے۔ وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے کا انتظار کر رہی تھیں تاکہ انہیں نیچا دکھا سکیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس محفل میں تشریف لائیں تو ان کا لباس دیکھ کر ہر عورت رشک کرنے لگی۔ ان کا لباس اتنا حسین اور نورانی تھا کہ محفل میں ویسا قیمتی لباس کسی نے نہیں پہنا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جگہ پر بیٹھ گئیں، لیکن وہاں پر موجود ہر عورت کی نظر ان کے لباس پر تھی۔ دلہن کو سب نے چھوڑ دیا اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارد گرد اکٹھی ہوگی اور ان کے لباس کو دیکھنے لگی جو ان کی سوچ اور خیال میں بھی نہیں تھا۔ وہ عورتیں پوچھنے لگی، اے فاطمہ، یہ اتنا حسین لباس تم نے کہاں سے لیا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا، میں نے یہ لباس اپنے ابو جان سے لیا ہے۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی۔ عورتوں نے حیران ہو کر پوچھا، اے فاطمہ، تمہارے ابو جان نے اتنا حسین لباس کہاں سے لیا؟ اس پر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر کہا، انہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام دے کر گئے ہیں۔ عورتیں اور زیادہ حیران ہوئی۔ انہوں نے پھر پوچھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ لباس کس نے دیا؟ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو میرے رب نے دیا، میرے رب نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ لباس دے کر میرے لیے جنت سے بھیجا ہے۔ پیارے دوستو، یہ سن کر عورتیں اور بھی حیرت میں پڑ گئیں۔ وہ دوڑ کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لباس کو چھوڑ کر پکڑ کر دیکھنے لگی۔ وہ کہنے لگی، اتنا خوبصورت لباس تو دنیا کے کسی بازار میں نہیں ملتا۔ یہودیوں کی دلہن بھی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لباس دیکھنے آئی۔ جیسے ہی اس کی نظر پڑی وہ حیران رہ گئی اور بولی، اتنا حسین لباس تو اس دنیا میں موجود ہی نہیں۔ پیارے دوستو، یہ نظارہ دیکھ کر ان یہودی عورتوں کے دلوں میں حق کی روشنی اتر گئی اور وہ سب عورتیں فوراً پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لے آئیں اور سب نے مل کر کلمہ طیبہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک افطاری کا بہت پیارا واقعہ ہے۔ ایک مرتبہ امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید بیمار ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منت مانگی، اے پروردگار، اگر ہمارے دونوں شہزادے ٹھیک ہو گئے تو ہم 3 دن کے لیے روزہ رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دونوں شہزادے تندرست ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بہترین نعمتوں میں سے ایک نعمت یعنی پانی پیا اور روزے کی نیت کر لی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روزے کی نیت کر لی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ایسا ہی کیا۔ یہ دیکھ کر ننھے شہزادے حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اے نانا جان، اے بابا جان، امی جان، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت ہے کہ ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ایسا ہی روزہ رکھیں۔ یہ سن کر ان پاک ہستیوں نے شہزادوں کے سر مبارک کو چوما اور انہیں روزہ رکھنے کی اجازت دے دی۔ پیارے دوستو، دن کے وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ آٹا لے کر تشریف لائے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے پیس کر 5 روٹیاں تیار کی۔ جب افطار کا وقت قریب آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی گھر تشریف لے گئے۔ پیچھے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سب دسترخوان پر بیٹھے۔ پیارے دوستو، 5 روٹیاں آپس میں تقسیم کر دی گئیں۔ جیسے ہی روزہ کھولنے کا وقت آیا، اتنی دیر میں دروازے پر کوئی آیا اور آواز لگائی، میں غریب ہوں، فقیر ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر کوئی مجھے روٹی کھلا دے۔ اللہ کے محبوب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی سنا فرمایا، علی، میرے حصے کی روٹی لو اور اس مستحق کو دے دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دوں گا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا، ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹیاں اس فقیر کو دے دیں۔ سب نے صرف پانی سے روزہ افطار کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم کل بھی روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، سب نے صرف پانی پی کر سحری کی اور پھر سے روزے کی نیت کر لی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر سے مزدوری کے لیے باہر چلے گئے۔ شام کو اتنا جو لے کر آئے جس سے 5 روٹیاں بنائی جا سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان جو سے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان بچھایا۔
अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ लाए। अफ्तार का वक्त करीब आया। दरवाजे पर कोई आया और कहने लगा, मैं यतीम हूँ, अल्लाह के नाम पर कोई मुझे खाना खिला दे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे हिस्से की रोटी इस मुस्तहिक को दे दो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह, मैं भी अपने हिस्से की रोटी उसको दे दूंगा। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैं भी अपने हिस्से की रोटी दे दूंगी। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नाना जान, हम भी अपने हिस्से की रोटी उसे दे देंगे। सब ने अपनी 5 रोटियां उस यतीम को दे दी और सिर्फ पानी से रोज़ा अफ्तार किया। फिर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया। आप सब ने इरादा किया कि कल भी रोज़ा रखेंगे। फिर सेहरी का वक्त आया, सब ने सिर्फ पानी पिया और रोज़े की नियत कर ली। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मजदूरी करने के लिए बाहर तशरीफ़ ले गए। पूरा दिन मेहनत की और इतने जौ लेकर आए कि सिर्फ 5 रोटियां बन सकें। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उन जौ से 5 रोटियां बनाई और दस्तरखान सजाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए और सब दस्तरखान पर बैठे। अफ्तारी का वक्त करीब आया तो दरवाजे पर फिर से आवाज़ आई, मैं अभी अभी कैद से रिहा हुआ हूँ और बहुत भूखा हूँ। मुझे मालूम हुआ है कि मदीना शरीफ पे इस घर से ज़्यादा हमदर्द कोई नहीं है। कोई है अल्लाह का बंदा जो भूखे कैदी को खाना खिला दे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली, मेरे हिस्से की रोटी उस मुस्तहिक को दे दो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह, मैं भी अपने हिस्से की रोटी उसको दे दूंगा। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, या रसूलल्लाह, मैं भी अपने हिस्से की रोटी उस कैदी को दे दूंगी। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नाना जान, हम भी अपने हिस्से की रोटी उसे दे देंगे। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम खाना उस कैदी को दे दिया और एक बार फिर सिर्फ पानी से रोज़ा अफ्तार किया। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी के घर के इस वाक़े को इन अल्फाज में बयान किया और खाना खिलाते हैं उसकी मोहब्बत में मस्कीन, यतीम और कैदी को, और उनसे कहते हैं कि हम तुम्हें सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए खाना देते हैं, तुमसे कोई बदला और उम्मीद और शुक्रगुजारी नहीं चाहते। प्यारे दोस्तों, इस मुबारक वाक़े से हमें यह सीखना मिलता है कि अहले बैत की यह शान है कि उन्होंने मुसलसल सेहरी और अफ्तारी सिर्फ पानी से की और ख़ुद भूखे रहकर दूसरों को खाना खिलाया, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए। प्यारे दोस्तों, हमें भी चाहिए कि हम इन मुक़द्दस हस्तियों की पैरवी करें, अल्लाह के रास्ते में ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करें और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करें। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह सेहरी और अफ्तारी करने की तौफीक अता फरमाए, हमें 5 वक्त का नमाजी बनाए और हमारा खात्मा बिल खैर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।